हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं सहरा की वुसअतों को कौन करेगा तस्खीर। 16वीं चोलिस्तान जीप रैली का दूसरा रोज इख्तिताम पजीर हो गया। दिन भर क्या क्या सरगर्मियां मुनक्किद की गई और आइंदा 2 रोज क्या होने जा रहा है, अहवाल बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है अतहर लाशारी। जी अतहर लाशारी, बताइएगा। बिल्कुल ऐसे है कि 2 रोज मुकम्मल हुए 4 रोजा मेगा इवेंट को और अगले 2 रोज बाकी हैं। और इन 2 रोज का अहवाल देखें तो पहले दिन जो है वो क्वालिफाइंग राउंड था, लोगों ने यहाँ पर अपने अपने कैंप सेट किए और अभी बहुत सारे लोग, लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो यहाँ पर पहुंच चुके हुए हैं। और आज का जो दिन था, आज रेस का प्रीपेड कैटेगरी का पहला दिन था और 3 रोजा जो रेस है बाकायदा उसका आज आगाज हुआ। और पहली गाड़ी जो है वो साहिबजादा सुल्तान मोहम्मद अली जो है उन्होंने उसकी फराटे भरती हुई उनकी गाड़ी जो है वो ट्रैक की जानिब रवां दवा हुई, क्योंकि कल क्वालिफाइंग राउंड में उन्होंने सबसे कम वक्त में अपना राउंड मुकम्मल किया था। उसके बाद क्योंकि ये जो ट्रैक था ये 220 किलोमीटर पर मुहित था और इसमें प्रीपेड कैटेगरी की 53 गाड़ियां जो हैं वो हिस्सा ले रही थी। ये इनका पहला राउंड था जो इन्होंने मुकम्मल किया। साहिबजादा सुल्तान मोहम्मद अली पहले नंबर पर गए थे और सबसे कम वक्त में उन्होंने फासला जो है वो मुकम्मल किया 220 किलोमीटर का, और वो वापस इख्तितामी पॉइंट तक पहुंचे। इसी तरह मीर नादिर खान मक्सी जो हैं, नौशेरवान टवाना और बाकी जो ड्राइवर्स हैं वो भी वापस पहुंचे मुख्तलिफ टाइम के साथ। अभी उनके टाइम की कैलकुलेशन जो हैं वो TDCP हुकाम जो हैं वो उनको देख रहे हैं, क्योंकि मुख्तलिफ जगहों पर चेक पोस्ट बनाई जाती हैं और हर चेक पोस्ट से गुजरना हर ड्राइवर के लिए ज़रूरी होता है और GPRS सिस्टम से भी उनको मॉनिटर किया जा रहा होता है कि किसी ने कोई वायलेशन तो नहीं की, तो उस हिसाब से उनके टाइम को मैनेज किया जाता है। और उसके साथ साथ पैराग्लाइडर्स जो हैं वो रहे। आज झूमर के बड़े खूबसूरत रंग थे, वो भी हमने अपने नाजरीन को गाहे बगाहे दिखाए और इसी तरह जो मोनूमेंट से रेत से बने हुए वो भी हमने दिखाए। तो यहाँ पर इस वक्त मेरे साथ हुस्नुल मुल्क भी मौजूद हैं और TDCP के जो PDA कोऑर्डिनेटर हैं, स्पोक्स पर्सन हैं, ऑल द वे लाहौर से यहाँ पर आते हैं। इस दफ़ा तो ज़रा फैसिलिटेशन कम है मीडिया के लिए, लेकिन ओवरऑल बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे होते हैं। आबिद भाई, उनसे ज़रा जानते हैं। आबिद भाई बताइएगा, आप हर दफ़ा लाहौर से आते हैं, कैसी रही रैली, कैसी जा रही है और किस तरह के अरेंजमेंट्स हो रहे हैं आपकी जानिब से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया अतर साहब आपका मुझे यहाँ इन्वाइट करने का। हमारे रैली के इंतजामात आप भी पिछले कई सालों से मॉनिटर कर रहे हैं और देख रहे हैं कि बेहतरीन होते हैं, लेकिन इस दफ़ा कोरोना की सूरत हाल की वजह से हमने काफ़ी सेगमेंट्स इसमें कम किए हैं और हम चाहते थे कि ये रैली का तसलसल बरकरार रहे, इसलिए हमने ये 16वां एडिशन मुनक्किद करवाया। उसमें थोड़े से हमारी कल्चरल एक्टिविटी और क्राउड ज़्यादा ना हो, हमने कोशिश किया कि कोरोना के SOPs को भी फॉलो किया जाए। तो थोड़े से मैं इंतजाम तो नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़े से हमने एक्टिविटीज़ को महदूद किया है। तो बेहतरीन इंतजाम हैं। आज माशाल्लाह प्रीपेड कैटेगरी के तकरीबन 55 से ज़्यादा ड्राइवर्स ने हिस्सा लिया और 220 किलोमीटर का फासला तय किया, जिसमें साहिबजादा सुल्तान इस वक्त पहले नंबर पे आ रहे हैं और बाकी कैलकुलेशन आपने बताया हो रही हैं। फेस्टिविटी है, लाखों की तादाद में लोग यहाँ आ रहे हैं। 2005 से शुरू होने वाली ये रैली अब इस वक्त इस इलाके का एक बहुत बड़ा त्यौहार बन चुकी है। इस रैली की वजह से ही इस इलाके में आपने तरक्की भी देखी, जो कि सेहत की वजह से तो हुई है, लेकिन इसमें हमारे महकमे का भी बड़ा किरदार है, इसमें मीडिया का बहुत बड़ा रोल है, जिन्होंने इस इलाके को अपनी स्क्रीन पे दिखाया और लोगों को इस तरफ राग़िब किया। और आज आप देख रहे हैं माशाल्लाह यहाँ की सड़कें देख रहे हैं, यहाँ की फैसिलिटीज़ देख रहे हैं, लाइट्स भी यहाँ पे आ चुकी है, पानी का इंतजाम भी है और मुल्क भर से सियाह यहाँ आ रहे हैं और ये अब एक मुस्तहकम पाकिस्तान की सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। KPK के लोग यहाँ मौजूद हैं, ड्राइवर्स भी, बलोचिस्तान से लोग यहाँ मौजूद हैं, पंजाब से लोग यहाँ मौजूद हैं, सिंध के नामवर ड्राइवर इसमें हिस्सा ले रहे हैं। तो हम यही कहेंगे कि अब हम मुस्तहकम पाकिस्तान की तरफ गामजन है और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इस रैली को इंटरनेशनल सतह पर लेके जाएंगे। ये इंशाल्लाह ईरान, इंडिया और जैसे जैसे मुल्क की हालात बेहतर होते गए इस रैली को भी अरूज मिलता जाएगा, इस रैली को भी अरूज मिलता जाएगा। और मेरे साथ मोहसिन मुल्क मौजूद हैं। आप तमाम दिन हम दोनों ने जो है वो इसको कवर किया। मोहसिन भाई, आप कल्चरल एक्टिविटीज़ के हवाले से ज़्यादा ज़रा इन रहे, आप पैराग्लाइडर्स को भी देख रहे थे, आप झूमर खुद भी खेल रहे थे और लोगों को बता भी रहे थे, दिखा भी रहे थे। कैसा रहा दूसरा दिन? बिल्कुल अतर, जब भी झूमर होता है ना मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं उस रंग में रंग जाऊं, ढल जाऊं, क्योंकि हम सारा दिन कवरेज कर रहे होते हैं तो किसी लेवल पे आके हम भी थक जाते हैं। तो उस थकावट को मिटाने के लिए घरों से दूर होते हैं, तो ताकि लोगों तक ये चीज़ें पहुंचे तो खुद को एनर्जेटिक करना पड़ता है। तो जहां पर खुद ब खुद चीज़ें इंटरटेन हो रहा होता है इंसान, तो दिल भी करता है। तो बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पे ज़्यादा देखी मैंने कि मल्टी कल्चरल लोग यहाँ पर थे, बलोचिस्तान से भी लोग आए हुए थे, सिंध से भी आए हुए थे, मुकामी लोग तो थे
अपर पंजाब से एक बड़ी तादाद में लोग आए हुए थे, तो यहाँ पर यहाँ का कल्चर तो दिखाई दे रहा था, लेकिन जो लोग दीगर इलाकों से आए थे वो कल्चर भी यहाँ पर मिक्स हो रहा था, दिखाई दे रहा था। अभी रात का टाइम हो गया है, लोग जो है कैंपिंग कर रहे हैं और इतनी अच्छा मौसम है कि मैंने हाफ बाजू शर्ट पहनी हुई है। कोई इतनी ठंड नहीं है लेकिन इतनी गर्मी भी नहीं है। सुबह के टाइम भी हल्की हल्की स्मोकी सा आसमान था, तो मजा आ रहा था ओवरऑल। खास तौर पर लोग न सिर्फ जीप रैली को, आपने भी देखा होगा सर, कि एंजॉय कर रहे हैं, बल्कि उसके साथ साथ यहाँ पर जो साबिक रियासत बहावलपुर की जो तामीरात है उसको भी देख रहे थे। कल्ला दरावा हो गया, मसाजिद होगी, मज़ारात हैं, महलात हैं, खूबसूरत मनाज़िर हैं। चोलिस्तान जीप रैली का दूसरा रोज इख्तिताम पजीर हो गया है। अतर लाशारी, आप हमें तफसीलन अपडेट करें तो शुक्रिया आपका। अब आपको बताते हैं सदरन पंजाब इंटरनेशनल स्क्वाश टूर्नामेंट का दूसरा रोज है। मेल कैटेगरी का दूसरा मैच अम्माद फरीद और नूर जमान के दरमियान जारी है। आपको लिए चलते हैं। And out 5-4. Stroke to Farid. Stroke to Farid. 6-4. Stroke to Zaman. Stroke to Zaman. And out 5-6. Down. And out 7-5. महंगाई से बिलखती आवाम को महंगी बिजली के पे दर पे झटके। बिजली महंगी होने का तीसरा दिन है। नेपरा ने ₹1.95 फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। 14.38 रुपए वाला यूनिट अब शहरियों को 16.33 रुपए में पड़ेगा। इस हवाले से मजीद बात करेंगे हमारे नुमाइंदे गौहर रहमान से। जी गौहर, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। आज बिल्कुल हुकूमत की जानिब से बिजली की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है। नेपरा की जानिब से एक दफा फिर से अवाम पर बिजली का बम गिरा दिया गया है। नेपरा की जानिब से आज जो बिजली की कीमतों में इजाफा है, ₹1.95 फी यूनिट इजाफा किया गया है, जिससे जो फी यूनिट की कीमत है वो 16 रुपए से जायद हो चुकी है। जबकि बात की जाए तो अवाम को 200 अरब रुपए से जायद का जो इजाफी बोझ है, इस इजाफे से बर्दाश्त करना पड़ेगा। नेपरा की जानिब से मुसलसल जो है बिजली की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है। हमारे साथ कुछ शहरी भी मौजूद है, हम इनसे जानते हैं। आप बताइएगा क्या कहेंगे, बिजली की कीमत है बढ़ती जा रही है, कम होने की बजाय क्या पैगाम देंगे, क्या कहेंगे? इसमें हुकूमत को इस चीज़ को कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि इसमें सारे लोग सफ़र हो रहे हैं, ठीक है। और इसमें यही इसका सबसे बड़ा मसला है। ये हर तबके के लिए ये प्रॉब्लम है कि ये नहीं है कि इसमें अमीर जो है वो सफ़र होगा या गरीब ज़्यादा सफ़र होगा, क्योंकि माशी निज़ाम पाकिस्तान का इस तरह का है, लोगों के पास जॉब्स नहीं है। तो उस हिसाब से इनको चाहिए कि इसमें कोई कंट्रोल करें, इसको कोई सूरत हाल बेहतर हो मुल्क की। आज बिल्कुल देखिए, शहरियों का कहना है कि बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे का जो ये सिलसिला जारी है, इससे अवाम की मुश्किलात बढ़ जाती है। तमाम जो तबकात हैं उनके ऊपर इसके असरात आते हैं। तो हुकूमत कुछ ऐसी। ठीक है गौहर रहमान, बहुत शुक्रिया। खबर देंगे आपको अलीपुर से, जहां एमपीए खुर्रम सुहेल लगारी का पीटीआई छोड़ने का मामला। पार्लिमानी सेक्रेटरी पंजाब मखदूम रजा बुखारी भी मैदान में आ गए।
سینیٹ الیکشن میں پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں مخدوم رضا بخاری کا ایسا کہنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پر خرم سہیل لغاری کے الزامات بے بنیاد ہیں، خرم سہیل لغاری نادان ہیں۔ اسی بارے میں مزید بات کریں گے رانا عمران سعیدی سے۔ عمران سعیدی، اپڈیٹ کیجیے گا، مزید کیا کہنا ہے ان کا؟ بالکل جی، سینٹ الیکشن سے پہلے پنجاب اسمبلی قومی اسمبلی میں گہما گہمی پائی جاتی ہے۔ 2 دن قبل جو ہے جتوئی سے تعلق رکھنے والے PP 275 سے منتخب ہونے والے امیدوار MP خرم سہیل لغاری نے جو ہے پنجاب اسمبلی اور PTI چھوڑنے کا جو ہے عندیہ بھی دیا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب پر مبینہ طور پر یہ تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ وہ ہمیں فنڈ جو ہے فراہم نہیں کر رہے، جس کے باعث جو ہے میں دل برداشتہ ہو گیا ہوں۔ اسی سلسلے میں جو ہے علی پور سے منتخب ہونے والے MP سید مخدوم رضا بخاری میرے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے جو باتیں کی جا رہی ہیں، فنڈز فراہم نہیں کیے جا رہے، ترقیاتی کاموں کے لیے جو ہے وہ رکاوٹ بن رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے، اور آپ جو ہے سینٹ الیکشن میں کس کا ساتھ دے رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ آپ نے اس اہم موضوع پہ مجھے لیا۔ میں اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت PTI کی حکومت میں کوئی انتشار نہیں ہے، یہ سب میڈیا ٹرائل ہے کہ جی جو کہہ رہے ہیں فلاں خرم سہیل لغاری صاحب کو ذاتی یہ ہیں، حالانکہ انہوں نے باقی لوگوں سے زیادہ فنڈ لیے ہیں اور وہ ایڈوائزر بھی رہے ہیں، انہوں نے اس چیز کو ہضم نہیں کر سکے کہ ایک ہمارے لیے جنوبی پنجاب کے لوگوں کے لیے میں بلا مبالغہ کہوں گا کہ انہوں نے ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب نے جنوبی پنجاب پہ بہت بڑا احسان کیا ہے، اس سردار عثمان بزدار صاحب کو چیف منسٹری دے کے۔ ہم سب ساؤتھ بھی اور اپر پنجاب بھی سب عثمان بزدار صاحب کے ساتھ ہیں، اور جہاں تک سینٹ کا ہے تو انشاءاللہ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہم زیادہ سیٹ لیں گے۔ ایک خرم لغاری کے چھوڑنے سے ہماری پارٹی میں بہت سے ہمارے ساتھ نون کے دوست ہیں جن کو اپنی پارٹی اختلاف ہے، وہ ہمارے ساتھ ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں، وہ ہمارے ساتھ ملاقات بھی کر رہے ہیں CM صاحب کے ساتھ۔ اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ CM صاحب نے پہلے دن سے ہی بننے سے پہلے یہ کہا تھا، جیسے ہی وہ CM بنے ہیں انہوں نے کہا کہ میرا ہر MPA وزیر اعلیٰ ہوگا، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انہوں نے یہ بات ثابت کر کے دکھائی ہے کہ ان کا ہر MPA وزیر اعلیٰ ہے۔ سر، آپ ہی کے پارٹی کے خرم سہیل لغاری نادان ہیں۔ بہت شکریہ عمران سعیدی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ شہر اولیہ میں D کلاس بس اڈوں کے حوالے سے بڑی خبر، ہائی کورٹ کی غیر قانونی D کلاس بس سٹینڈ کو شہر سے باہر منتقل کرنے کے لیے 30 دن کی ٹائم لائن دے دی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے وسیم شہزاد سے۔ جی وسیم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، شہر اولیہ میں D کلاس بس اڈوں کے خلاف جو ہے وہ آج ایک اہم فیصلہ دیکھنے میں نظر آیا ہے، جس کے مطابق جو ہائی کورٹ ہے اس نے فیصلہ دیا ہے، جس میں انتظامیہ کی جانب سے 30 دن کے اندر جو بس اڈے ہیں غیر قانونی D کلاس، ان کو مکمل طور پر جو ہے وہ خالی کرا لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو جنرل بس سٹینڈ پر جو ہے وہ منتقل کیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ ڈپٹی کمشنر موجود ہیں، بتائیے کیا کہیں گے؟ موجودہ اگر صورتحال کی بات کر لیتے ہیں جنرل بس سٹینڈ کی، تو وہ کیا ہے؟ جب یہ اڈے وہاں پر شفٹ ہو جائیں گے تو اس کے حوالے سے انتظامیہ کی جانب سے کیا اہم اقدامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہائی کورٹ کی طرف سے ڈیٹیل آرڈر ججمنٹ آ گئی ہے۔ اس میں پہلے جو 2 مہینے پہلے ہم نے ایک میٹنگ کی تھی RTA کی، اس حوالے سے کچھ ڈیسیجنز ہوئے تھے، جس میں انلیگل بس سٹینڈز کو ہم نے ختم کرنا تھا، اور جو کورل فارمیلٹیز جس کی کمپلیٹ نہیں تھی ان کو نوٹسز ایشو کیے تھے کہ وہ اپنی کورل فارمیلٹیز کمپلیٹ کریں۔ اس کے علاوہ کچھ جگہوں پہ ہائی کورٹ میں اسٹے سے، باقی کورٹس میں اسٹے پہ جو ہے وہ بس سٹینڈز چل رہے تھے۔ اس حوالے سے بھی میں نے انسٹرکشن دی تھی اپنے ڈپارٹمنٹ کو کہ اس میں ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشن دیں، اور اس میں جہاں پہ بھی کورٹ کا اسٹے ہے وہاں پہ ہم اپنا کیس پلیڈ کریں۔ تو آج ایک کیس ہمارے حق میں ڈیسائیڈ ہوا ہے، جس میں ڈیئر اڈا کی جتنی بھی اسٹینڈز ہیں اس کو انشاءاللہ ہم شفٹ کریں گے جنرل بس سٹینڈ میں۔ اس سے ایک تو جنرل بس سٹینڈ کا ریونیو انکریز ہوگا، گورنمنٹ کے خزانے میں سارے پیسے جمع ہوں گے، اور جو راستے
راستے میں جگہ جگہ پہ بدتخوئی ہو رہی ہے اس کو ہم ختم کرنے میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ یہ پہلا فیز ہے، اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی باقی سٹینڈز ہیں اس کو بھی انشاءاللہ ہم شفٹ کریں گے قانون کے مطابق. قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے ان کو جنرل بس اسٹینڈ میں لے کے آئیں گے. اور ساتھ میں جنرل بس اسٹینڈ کی اپنی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کو بھی میں نے انسٹرکشن دی ہے کہ وہاں پہ فیسلٹیز کو بھی امپروو کریں. اس حوالے سے ہم نے میٹروپولیٹن کارپوریشن کو لیٹر بھی لکھا ہے. ٹھیک ہے وسیم شہزاد، بہت شکریہ. ابھی آپ کو خبر دیں گے ملتان سے، جہاں محکمہ ایجوکیشن کا نصاب کے جائزے کا فیصلہ. پنجاب بھر میں پہلی کلاس سے 12ویں تک کی 4 کتابوں کا جائزہ لیا جائے گا. اسلامیات، پاکستان اسٹڈیز، انگلش، اردو کی کتابوں کے نصاب کا جائزہ بھی لیا جائے گا، جبکہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا 5 روز میں تمام CEOs کو پروف ریڈنگ مکمل کرنے کا حکم دیا گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں محکمہ ایجوکیشن کا نصاب کے جائزے کا فیصلہ. پنجاب بھر میں پہلی کلاس سے 12ویں تک کی 4 کتابوں کا جائزہ لیا جائے گا. اسلامیات، پاکستان اسٹڈیز، انگلش، اردو کی کتابوں کے نصاب کا جائزہ لیا جائے گا. سرگودا میں انتظامیہ کی کبوتر بازوں کے خلاف کارروائیاں. 10 سے زائد گھروں سے پنجرے اتروا لیے گئے. 300 سے زائد کبوتر قبضے میں لے لیے گئے. کبوتروں کو مال خانہ میں منتقل کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں سرگودا میں انتظامیہ کی کبوتر بازوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. 10 سے زائد گھروں سے پنجرے اتروا لیے گئے. 300 سے زائد کبوتر قبضے میں لے لیے اور کبوتروں کو مال خانے منتقل کر دیا گیا. اور میاں والی میں DPO مستنصر فیروز کی زیر صدارت کرائم میٹنگ. سرکل افسران اور SHOs کی شرکت. میٹنگ میں افسران کی کارکردگی اور کرائم کنٹرول کا جائزہ لیا گیا. جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سخت کارروائیاں کی جائیں. DPO کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ میاں والی میں سرکل افسران اور SHOs کی شرکت. میٹنگ میں افسران کی کارکردگی اور کرائم کنٹرول کا جائزہ لیا گیا. جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سخت کارروائیاں کی جائیں گی. DPO کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ اشتہاری مجرموں کو جلد گرفتار کیا جائے. شر پسند عناصر پر نظر رکھی جائے اور ناقص کارکردگی پر افسران کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے گی. نواز شریف سرے یونیورسٹی ملتان میں نئی مسجد کا سنگ بنیاد رکھا گیا. تقریب میں چیئرمین پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ سردار تنویر الیاس نے شرکت کی. مسجد کے سنگ بنیاد رکھنے کے بعد جامن کے پودے بھی لگائے گئے. رپورٹ کریں گے ابراہیم خان. شریف زرعی یونیورسٹی ملتان میں نئی مسجد کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا. سنگ بنیاد چیئرمین پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ سردار تنویر الیاس نے رکھا اور مسجد کا نام فاطمۃ الزہرا رکھا گیا. سنگ بنیاد رکھنے کے بعد VC نواز شریف زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر آصف علی اور سردار تنویر الیاس نے جامن کے پودے بھی لگائے. یہ تو بہت بڑا قدم ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی کو آگے بڑھ کے اس کے اندر حصہ لینا چاہیے اور ہمیں جلد از جلد اس کو مکمل کرنا چاہیے تاکہ لوگ اپنے جو باقی روحانی فیض ہے اس سے حاصل کریں، یہاں پہ تلاوت کریں، یہاں پہ نماز پڑھیں. چیئرمین پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ سردار تنویر الیاس کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی میں طلباء و طالبات کے لیے مسجد کافی اہمیت رکھتی ہے. ابھی تک یونیورسٹی میں کوئی مسجد نہیں تھی. وائس چانسلر نواز شریف زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر آصف نے ایک اہم قدم اٹھایا ہے. یہ نقشہ بڑا یونیک ہے، یہ آرڈنری ماسک کا نقشہ نہیں ہے، یہ ایک بڑا یونیک نقشہ ہے. ٹرکی سے ایک بندے نے PhD کی، بچہ جو PhD کر کے آیا، اس نے پہلا پروجیکٹ جو کیا اس کا نقشہ بنایا اور یہ اس علاقے کے لیے. ویسے تو مساجد شکر الحمدللہ ساری ماشاءاللہ خوبصورت ہوتی ہیں لیکن یہ تھوڑی سی زیادہ خوبصورت ہوگی. ڈاکٹر آصف علی کا کہنا تھا کہ جلد ہی مسجد کی تعمیر مکمل ہو جائے گی اور لوگ یہاں اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوں گے. کیمرہ مین ہارون کے ساتھ محمد ابراہیم خان، ملتان.